बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे कि मुझे कराची स्ट्रीट क्राइम से पाक चाहिए। जो पुलिस अफसर काम ना करे उससे फौरी फारिग किया जाए। मुझे नतीजा चाहिए। शहर में पेट्रोलिंग तेज की जाए। वजीर आला सिंध ने अमन अमान पर इजलास में हिदायत दे दी। एडिशनल IG कराची ने बताया कि शहर में 7,500 आदि मुजरिम मौजूद हैं। ये अफराद या तो जमानत पर हैं या मफरूर हैं। वजीर आला सिंध ने आदि मुजरिमों की ट्रैकिंग के लिए कानून का मुसविदा अगले काबीना इजलास में पेश करने की हिदायत कर दी है। शहर की जहां पर बढ़ते स्ट्रीट क्राइम पर ताजिरों का सब्र जवाब दे गया है। ताजिर इत्तेहाद ने 8 मार्च को वजीर आला हाउस पर धरने का ऐलान कर दिया। अतीक मीर कहते हैं कि मामूली मज़ाहिमत पर कत्ल करने वाले डाकू नहीं, दहशतगर्द हैं। मसला हल न हुआ तो एहतजाज का दायरा वसी कर देंगे। तहफ़्फ़ुज़ नहीं तो टैक्स भी नहीं, कराची में अमन का फिर टूटा ख्वाब। स्ट्रीट क्राइम्स पर ताजरों का सब्र दे गया जवाब। ताजिर इत्तेहाद ने 8 मार्च को वज़ीर आला हाउस पर धरना देने का ऐलान कर दिया। दोपहर 3 बजे शहर भर की मार्केटों से रैलियां निकाली जाएंगी। ताजिर वज़ीर आला हाउस पर इकट्ठे होकर एहतजाज करेंगे। अतीक मीर कहते हैं फौज आए, गवर्नर राज लगे या पुलिस और रेंजर्स को इख्तियारात मिलें। ताजिरों को हर हाल में अमन व अमान और जान व माल का तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए। मामूली मज़ाहमत पर कत्ल करने वाले डाकू नहीं, दहशतगर्द हैं। जुराइम पेशा नासिर ने कराची को बेअमान कर दिया है। ऑल कराची ताजिर इत्तेहाद ने मंगल 8 मार्च 2022 खालिद दिना हॉल एमिजिना रोड से वज़ीर आला हाउस तक एक एहतजाजी रैली का इनेकाद किया है। बराए मेहरबानी कराची के अमन के लिए बिला इख्तिलाफ इस रैली में शिरकत के लिए तशरीफ लाएं, इसे कामयाब बनाएं। ताजिर रहनुमाओं ने वाज़े किया मसला हल ना हुआ तो एहतजाज का दायरा वसी करेंगे। मुझे कराची स्ट्रीट क्राइम से पाक चाहिए। जो पुलिस ऑफिसर काम न करे उसे फौरी फारिग किया जाए। मुझे नतीजा चाहिए। शहर में पेट्रोलिंग तेज की जाए। वजीर आला सिंध ने अमन व अमान पर इजलास में हिदायत दे दी। कराची और सिंध के दीगर शहरों में बिगड़ती अमन व अमान की सूरत हाल पर हुई वजीर आला सिंध की जेर सदारत बैठक। इजलास में चीफ सेक्रेटरी, IG सिंध, सेक्रेटरी दाखिला और दीगर आला हुकाम शरीक हुए। वजीर आला सिंध को एडिशनल IG कराची ने ब्रीफिंग में बताया कि शहर में 7,500 आदि मुजरिम मौजूद हैं। ये जराइम पेशा लोग या तो जमानत पर हैं या मफरूर हैं। इस पर मुराद अली शाह ने इन अफराद की ट्रैकिंग से मुताल्लिक कानून साजी का पूछा। मुशीर कानून ने जवाब दिया कि कानून का मुसविदा तैयार है, जरूरी दुरुस्ती की जा रही है। वजीर आला सिंध ने कानून का मुसविदा अगले काबीना इजलास में पेश करने की हिदायत दे दी। वजीर आला सिंध ने अमन अमान की सूरत हाल पर बरहमी का इजहार करते हुए कहा, मुझे कराची स्ट्रीट क्राइम से पाक चाहिए। जो पुलिस अफसर काम ना करे उसे फौरी फारिग किया जाए। मुझे नतीजा चाहिए। शहर में पेट्रोलिंग तेज की जाए। एडिशनल IG कराची ने वजीर आला को बताया कि 2 माह के दौरान 147 पुलिस मुकाबले हुए, जिनमें 15 जराइम पेशा लोग मारे गए, 147 जख्मी हुए, 1446 मुलजिमान को गिरफ्तार किया गया। वजीर आला सिंध ने शहर में पेट्रोलिंग और दीगर कार्रवाइयों की यौमिया रिपोर्ट देने की हिदायत की, जिसके बाद इजलास मुलतवी कर दिया गया। कराची में डकैती की वारदातें न थम सकी। नाज़िमाबाद में मुसल्लह मुलजिमान ने हलवा पूरी की दुकान का सफाया कर दिया। दुकान में मौजूद अफराद से नकदी, मोबाइल फोन और दीगर सामान लूट कर फरार हो गए। मुकाम कराची का इलाका नाज़िमाबाद। गर्मा गर्म नाश्ते की तैयारी थी जारी। हर खतरे से बेखबर शहरी इंजॉय कर रहे थे हलवा पूरी। 2 मास्क पहने अफराद ने दुकान में एंट्री दी। ये क्या, एक के हाथ में असलहा है, पीछे से हेलमेट पहना एक और मुलजिम आ गया। असलहा ताना, सबको डराया, जेबों का किया सफाया। मुलजिमान दुकान में मौजूद अफराद से नकदी, मोबाइल फोन्स और दीगर सामान लूट कर ये जा वो जा, शहरी तकते रह गए। अहम खबर है, पेशावर और गिरदोनवाह में जलजले के झटके महसूस किए गए हैं। सवाबी, नौशहरा और सवात में भी जलजले के झटके महसूस किए गए हैं। लोग खौफ के बायस घरों से बाहर निकल आए। अपडेट कर रहे हैं आपको, पेशावर और गिरदोनवाह में जलजले के झटके महसूस किए गए हैं। साथ साथ सवाबी, नौशहरा और सवात में भी जलजले के झटके महसूस किए गए हैं। लोग खौफ के बायस घरों से बाहर निकल आए। अपडेट कर रहे हैं आपको, पेशावर और गिरदोनवाह में जलजले के झटके महसूस किए गए हैं। अनवर ज़ेब से मज़ीद तफसीलात मालूम कर लेते हैं। अनवर, बताइएगा, कुछ मालूम हो पाया है कि इस जलजले का मरकज क्या था? जी बिल्कुल, पेशावर में अब से थोड़ी देर पहले जलजले के झटके महसूस किए गए और ये सिर्फ पेशावर में भी नहीं बल्कि खैबर पख्तूनख्वा के दीगर अजला में भी जलजले के झटके महसूस किए गए, जिसमें नौशहरा, मर्दान, मलाकंड, सवात, बुनेर, दीर और दीगर इलाके शामिल हैं। वहाँ पर भी जलजले की झटके महसूस किए गए हैं।
لوگوں میں کافی خوف پلایا زلزلے کی جھٹکوں نے. لیکن جو زلزلہ بیمہ مرکز ہے ان کے مطابق جو زلزلے کی شدت تھی وہ 5.0 تھی اور زیر زمین کی گہرائی تقریباً 175 کلومیٹر تھی. زلزلہ جو مرکز ہے اس کے مطابق اس زلزلے کا مرکز کوہ ہندوکش ریجن تھا. ریسکیو 1112 کے مطابق ابھی تک کوئی ایسی اطلاع موصول نہیں ہوئی کہ اس زلزلے کی جھٹکوں سے کوئی جانی یا مالی نقصان پیش آیا. اوکے انور زیب ہمارے ساتھ ہی موجود رہے گا. ناظرین آپ کو زلزلے کے جھٹکے کے حوالے سے جو کہ آج پشاور اور گردنواہ میں کچھ دیر پہلے محسوس کیے گئے, سوابی, نوشہرہ اور سوات میں بھی یہ زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے. 5.0 ان زلزلوں کی شدت بتائی جا رہی ہے اور مرکز کوہ ہندوکش بتایا جاتا ہے. جو زلزلے کے جھٹکے جب محسوس کیے گئے اس کے بعد لوگوں میں خوف و ہراس پھیلا اور لوگ کلمہ طیبہ کا ورد کرتے اپنے گھروں سے باہر نکل آئے. زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں پشاور اور گرد و نواح میں, سوابی, نوشہرہ اور سوات میں بھی یہ زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے. ایک اور اہم خبر ہے, کراچی ناظم آباد چاولہ مارکیٹ دکان میں آتش زدگی ہوئی ہے. فائر بریگیڈ کی 4 گاڑیوں نے آگ پر قابو پا لیا ہے. حکام کے مطابق آگ کارپیٹ شاپ پہ لگی تھی. کولنگ کا عمل جاری ہے. فائر بریگیڈ حکام کا یہ کہنا ہے. شاہ رخ شاہ سے مزید بات کریں گے. شاہ رخ, آگ لگنے کی کچھ وجہ معلوم ہو سکی؟ خبر جو ہے وہ ناظم آباد چاولہ مارکیٹ ہے, وہاں پہ آتش زدگی کی جو ہے وہ اطلاع موصول ہوئی, جس کے بعد جو فائر بریگیڈ کی گاڑیاں ہیں 4 گاڑیاں آگ پہ جو ہے وہ کنٹرول کر لیا ہے. اور واقعے میں جو ہے وہ حکام کے مطابق بتایا گیا ہے کہ کوئی جانی نقصان نہیں ہوا, تاہم مالی نقصان کا تعین جو ہے وہ اس وقت کیا جا رہا ہے. اس وقت جو صورتحال ہے کولنگ کا عمل جو ہے وہ جاری ہے اور حکام کے مطابق یہ بتایا گیا ہے کہ دکان جو ہے وہ شارٹ سرکٹ کے باعث جو ہے وہ لگی ہے اور کارپیٹ کی دکان ہے جہاں پہ اس وقت ٹھیک ہے, کارپیٹ کی دکان میں شارٹ سرکٹ کے باعث آگ لگی, جسے بجھا دیا گیا ہے. لاٹھی چلانے کا قانونی نقطہ طے کر لیا گیا. لاہور ہائی کورٹ کا 2 مقدمات میں 5 برس کی سزا یکجا کرنے کا حکم سامنے آیا ہے. جسٹس علی باقر نجفی کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے ملزم کی اپیل منظور کر لی. ٹرائل کورٹ نے 2 مقدمات میں 5 سال قید کی سزا سنائی اور ٹرائل کورٹ نے 2 مقدمات میں 5 سال کی سزا سنائی. دھماکہ خیز مواد رکھنے کا الزام, 2 مقدمات کی سزا اکٹھی چلانے کا قانونی نقطہ طے کر لیا گیا ہے. لاہور ہائی کورٹ نے 2 مقدمات میں 5 برس کی سزا یکجا کرنے کا حکم دیا ہے. میاں داؤد سے مزید تفصیلات معلوم کر لیتے ہیں. جی داؤد بتائیے گا. جی بالکل, لاہور ہائی کورٹ نے ثانیہ ساہیوال کیس میں پولیس اہلکاروں کی بریت کے خلاف درخواست میں یہ آبزرویشن دیا ہے کہ گواہوں کو عدالت نے گزشتہ تاریخ سماعت کے اوپر جواب جمع کروانے کا حکم دیا تھا, مگر یہ جواب عدالت میں جمع نہیں کروایا گیا. عدالت نے آج یہ حکم جاری کیا ہے کہ 21 مارچ کو جو لوگ ثانیہ ساہیوال کے ٹرائل کے دوران منحرف ہو گئے تھے وہ تمام گواہ جو ہے وہ اپنا تحریری جواب عدالت میں جمع کروائیں. آج عدالت کے روبرو ڈی پی او ساہیوال علی پیشور اور عدالت نے ان کو پابند کیا. ٹھیک داؤد, آپ نے اپڈیٹ کیا, آپ کا شکریہ. کراچی کے علاقے کرنگی انڈسٹریل ایریا میں ٹریفک حادثات, گاڑی کی ٹکر سے 2 موٹر سائیکل سوار جان کی بازی ہار گئے. ایکسپو سینٹر کے قریب ڈمپر کی زد میں آ کر خاتون دم توڑ گئیں. شناخت 19 سالہ عائشہ کے نام سے ہوئی. اپڈیٹ کر رہے ہیں آپ کو, کراچی کے علاقے کرنگی انڈسٹریل ایریا میں ٹریفک حادثہ ہوا اور گاڑی کی ٹکر سے 2 موٹر سائیکل سوار جان کی بازی ہار گئے. ایکسپو سینٹر کے قریب ڈمپر کی زد میں آ کر خاتون دم توڑ گئیں. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.